बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं करतुल्लाह नाइशा एडवोकेट और आपकी खिदमत में क्यू ए लॉ यूट्यूब चैनल की जानिब से हाजिर। दोस्तों, हमने अपनी लास्ट वीडियो में निकाहनामा को तफसीलन देखा, कॉलम बाय कॉलम हमने इसको डिस्कस किया और हमने ये जाना कि कॉलम नंबर 13, 14, 15 और 16 वो अहम तरीन कॉलम्स हैं जिसमें हक महर का तयन किया जाता है, हक महर की तफसीलात का इंदराज किया जाता है। क्या वो जायदाद की फॉर्म में दिया गया है, जेवर की फॉर्म में, नकदी की फॉर्म में, मुअज्जल है, गैर मुअज्जल है, ये तमाम बातें इन तीनों चारों कॉलम्स के अंदर उनका इंदराज किया जाता है। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो जो है वो हक महर पर ही मुश्तमिल है और हम अपने मौजू का आगाज करने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि नई आने वाली तमाम वीडियो से आप बाखबर रहें और बर वक्त आपको उनकी इत्तला मिल सके। दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हक महर क्या है। हक महर वो मुआवजा है जो खामद अपनी बीवी को निकाह के वक्त अदा करता है और ये किसी इंसान ने इसका तयन नहीं किया, इसका तयन अल्लाह की ज़ात ने शरीयत में किया है। इस्लाम में हम पे ये वाजिब करार दिया है कि जब भी निकाह रिश्ता अज़दवाज में दो लोग मुंसलिक होंगे तो खामद अपनी बीवी को मुआवजा अदा करेगा। कितना अदा करेगा, इसमें मुख्तलिफ आरा हैं। वो ये है कि अपनी इस्तिताअत के मुताबिक करेगा। इस्तिताअत के मुताबिक करने से क्या मुराद है कि उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, उसकी प्रॉपर्टी कितनी है, वो कितना साहिब हैसियत है, उसके अकॉर्डिंगली वो हक महर अदा करेगा। हक महर एक सीरियस, एक संजीदा चीज़ है। आजकल के दौर में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस का शिकार हो चुके हैं हम लोग और हमने चूँकि कल्चर्स को भी इनहेरिट किया है मुख्तलिफ नेबरिंग कंट्रीज से, तो वो कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ उतना प्योर नहीं रहा जितना शरीयत ने हमें बताया था। हक महर एक कर्ज की मानंद है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि हक महर को खुशदिली से अदा करो, बुखल से अदा ना करो, इसको दिल में नफरत रख कर अदा ना करो, अब मुश्किल समझ कर अदा ना करो, इसको खुशी से अदा करो, क्योंकि तुम एक ऐसे रिश्ते में बंधने जा रहे हो जो कि एक फैमिली यूनिट, जो कि सोसाइटी का यूनिट है। अगर ये देखा जाए कि हक महर क्यों जरूरी है, हक महर जैसे कि मैंने आपको बताया कि हक महर को किसी इंसान ने उसका तयन नहीं किया, इसको अल्लाह ताला की ज़ात ने हम पर वाजिब किया है, इसलिए हक महर अदा करना हम पर लाजिम है। हक महर की तादाद या उसकी मिकदार का तयन करने के लिए मुख्तलिफ पैमानों को देखा जा सकता है। अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा का निकाह देखें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि क्या तुम्हारे पास कुछ है जो तुम हक महर में दे सको? तो हज़रत अली ने फरमाया कि मेरे पास कुछ नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो एक ज़रा थी तुम्हारे पास, उसका क्या हुआ? हज़रत अली ने फरमाया कि जी या रसूलल्लाह, वो ज़रा आज भी मेरे पास मौजूद है, लेकिन मैं तो गुमान में था कि वो जिहाद के मकसद के लिए है, वो मेरी प्रॉपर्टी या एसेट, मैंने उसको तसव्वुर नहीं किया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ज़रा ले आओ और उस ज़रा को फ़रोख्त करके उसके बदले जो अमाउंट थी उसमें से कुछ जो 2-4 चीज़ें घरेलू इस्तेमाल की अशिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खरीदी, वो बेसिकली हक महर था। वो हक महर था हज़रत फ़ातिमा का, जिसको आज हम इंटरप्रेट करके कभी उसको जहेज भी बना देते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहेज दिया था हज़रत फ़ातिमा को। वो जहेज नहीं था, वो अमाउंट थी जो हज़रत अली की ज़रा बेचकर जो अमाउंट आई थी, चीज़ों को खरीदा गया, वो एक्चुअली हक महर था हज़रत फ़ातिमा का। अगर एक और वाक़या हम देखें तो एक मजलिस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे कि खातून आई, उन्होंने कहा कि मेरे पास कुछ नहीं है, मैं अपने आप को आपको हिबा करती हूँ, क्या आप मुझसे निकाह करेंगे? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की और सहाबा कराम से पूछा कि है कोई जो निकाह करे? तो एक सहाबी खड़े हुए और उन्होंने फरमाया कि हाँ, मैं इनसे निकाह करूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम्हारे पास हक महर में देने के लिए कुछ है? तो उन सहाबी ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, मेरे पास कुछ भी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई चीज़ तुम्हारे पास मौजूद हो? उसने कहा, उन सहाबी ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम्हें कुछ कुरान मजीद का कोई हिस्सा याद है? तो उन्होंने फरमाया हाँ, मुझे कुछ सूरतें याद हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन सूरतों के एवज, उनको हक महर तसव्वुर करते हुए उन सूरतों के एवज ये खातून आपके निकाह में आप इन्हें कबूल फरमाएं। यानी कि हक महर इतना भी है जो भी है अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, लेकिन उसका होना लाजिम है। अब हम देखते हैं कि महर की कितनी इकसाम है। महर की बेसिकली 2 इकसाम है, मुअज्जल और गैर मुअज्जल। मुअज्जल वो है जो कि इमीडिएट है, उसी वक्त अदा कर दिया जाता है। अगर इस रूट वर्ड आपको बताऊं तो उजलत से ये निकला है, जल्दी से, यानी कि फौरी तौर पर निकाह के वक्त जो अदा कर दिया जाता है वो मुअज्जल है। इसको इमीडिएट डावर भी कहते हैं, इसको प्रॉम्प्ट डावर भी कहते हैं, इसको मुकद्दम डावर भी कहते हैं, मुकद्दम हक महर भी कहते हैं। यानी कि हक महर का ये वो हिस्सा है जो फौरी तौर पर अदा कर दिया जाता है। और एक हक महर वो है जो गैर मुअज्जल है, यानी कि आपने हक महर का कुछ हिस्सा फौरी तौर पर अदा कर दिया और कुछ हिस्सा आपने मुअख्खर कर दिया। इसी वजह से इस हक महर को मुअख्खर भी कहा जाता है, गैर मुअज्जल भी कहा जाता है, डेफर्ड डावर भी क्या कहा जाता है और प्रॉमिस्ड डावर भी कहते हैं हम इसको। यानी कि ये वो हक महर है जो बाद में अदा किया जाएगा।
اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کتنا بعد میں. جیسے ایک مفتی صاحب نے ایک واقعہ سنایا, ایک کپل ہے, اس کا نکاح ہوا سن 1948 میں, ان کا نکاح ہوا, 25 روپے ان کا مہر مختص کیا گیا. آج کل میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. ان کی وائف جو ہسبینڈ تھے وہ مفتی صاحب کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ ہمارے نکاح میں جو حق مہر متعین کیا گیا تھا وہ 25 روپے تھا, میں نے اپنی بیوی کا حق مہر ادا نہیں کیا اور ان کا انتقال ہو گیا ہے, تو اب آپ مجھے بتائیں کہ میں اس کو کیسے ادا کروں. تو مفتی صاحب کا ریاکشن تو میں یہاں کوٹ نہیں کروں گی, لیکن اگر آپ صرف اس بات پہ غور کریں کہ اس وقت کے 25 روپے جو اس وقت تعین کیا گیا تھا 25 روپے کا, اور اگر وہ آج زندہ بھی ہوتی اور ان کو ادا کر دیا جاتا, کیا وہ 25 روپے اور یہ 25 روپے ویلیو میں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو ریزنیبلٹی کا بھی خیال رکھنا ہے. قانون نے ریزنیبلٹی کا ذکر کیا ہے بار بار. آپ نے اس کو غیر معجل کر دیا ہے, یعنی کہ ڈیفرڈ کر دیا ہے, بعد میں دینا ہے, تو اتنا بعد میں نہ ہو کہ وہ اپنی ویلیو ہی کھو دے. اس کی ویلیو, اس کی جو مانیٹری فائنینشیل ویلیو ہے, جو اس کی مارکیٹ ویلیو ہے, وہ نہ ختم ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ آپ اتنا عرصے بعد دیں گے وہ 25 روپے اب 25 پیسے کے 25 ٹکوں کے برابر بھی نہ رہیں. اس لیے ریزنیبلٹی کا خیال رکھنا ضروری ہے. اب بات کرتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ حق مہر کتنا رکھا جائے. حق مہر کی کوئی مقدار کا تعین شریعت نے نہیں کیا. یہ جو کانسیپٹ ہے 32 روپے 8 آنے کا یا شرعی حق مہر, ہمارے ہاں نکاح میں بہت رائج ہے یہ جملہ, ہاں جی کتنا حق مہر رکھنا ہے, جی شرعی حق مہر. شریعت نے حق مہر ڈیفائن ہی نہیں کیا. جب شریعت نے حق مہر کو کہیں پہ بتایا ہی نہیں کہ اماؤنٹ کیا ہے, تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ شرعی حق مہر کا مطلب ہے کہ آپ اپنی ذمہ داریوں سے جان چھڑوا رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ 1 روپیہ بھی ادا نہ کرنا پڑے اور آپ کو وہ خاتون بھی آپ کے گھر پر آ جائیں. تو یہ بیسیکلی اللہ تعالیٰ کے حکم کو مدولی ہے, نہ کہ یہ فرما برداری یا اطاعت ہے. اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھیں تو حق مہر کھجور کے باغ کی شکل میں بھی دیا گیا, قرآن مجید کی سورتوں کی شکل میں بھی دیا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی جو بیٹیاں تھیں ان کے حق مہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 500 دینار رکھے. اب 500 دینار کو اگر آج کی اماؤنٹ میں کیلکولیٹ کیا جائے تو وہ 19-20 لاکھ روپے کے ایکویلنٹ بن جاتا ہے. تو کیا ہم شرعی حق مہر میں 20 لاکھ روپے حق مہر رکھنے کے لیے تیار ہیں؟ تو شرعی حق مہر کا کوئی کانسیپٹ نہیں. اور یہ جو 32 روپے 8 آنے, اول تو روپے کی کرنسی اس ٹائم پر تھی ہی نہیں, اور عرب میں تو روپیہ چلتا ہی نہیں ہے, وہاں تو دینار اور درہم ہے. پھر یہ 8 آنے, یہ تو انڈین کرنسی ہے, یہاں پہ سب کانٹیننٹ میں رائج ہے. 32 روپے 8 آنے کا شریعت سے یا قانون سے قطعاً کوئی تعلق نہیں ہے. حق مہر کا تعین لڑکے کی استطاعت دیکھ کر کیا جاتا ہے, جتنی اس کی انکم ہوتی ہے اس کے اکارڈنگلی کیا جاتا ہے. اب اس میں 2 سوال ہیں. کیا حق مہر بہت زیادہ رکھ دیا جائے؟ حق مہر بہت زیادہ رکھ دیا جائے اور اس کو ادا نہ کیا جائے, یہ بھی درست نہیں ہے. کہ آپ نمائش کی خاطر یا آپ اپنی بڑائی بتانے کے لیے اس وقت رکھ تو دیتے ہیں کہ جی ہم یہ پورا گھر پورا بنگلہ اس بچی کے نام کر دیں گے حق مہر میں, معجل میں کر دیتے ہیں, اور بعد میں آپ کی انٹینشن ہی نہیں ہوتی, ایون اس ٹائم لکھتے ہوئے بھی آپ کی انٹینشن ہی نہیں ہوتی کہ آپ اس کو ادا کریں گے, تو آپ نے اپنا فرض ادا نہیں کیا, وہ حق مہر تصور ہی نہیں ہوگا. اسی طرح اگر آپ نے اس کو اتنا کم رکھ دیا ہے کہ آپ کی انکم, آپ نے اس کے اوپر جو کھانے پہ اخراجات کیے, جو آپ نے ڈیکوریشن اور اس کی سجاوٹ میں جو اخراجات کیے وہ 40-45 لاکھ روپے کو چھو رہے ہیں, اور آپ نے حق مہر اس کا 15,000 روپے رکھا ہے, تو یہ بھی مماثلت نہیں رکھتا. حق مہر یا پیسوں کی جو پہلی حقدار تھی وہ خاتون تھیں جن کو آپ ان کے گھر سے لے کر آ رہے ہیں, نہ کہ وہ اخراجات وہ دوست احباب جن کے اوپر آپ نے 40-45 لاکھ روپے تو اڑا دیے لیکن اس بچی کو آپ نے حق مہر ادا نہیں کیا. تو یہ بھی حکم عدولی ہے, یہ اطاعت نہیں ہے. میں بار بار حکم عدولی اور اطاعت کی اس لیے بات کر رہی ہوں کیونکہ بہرحال شریعت نے حق مہر کو ڈیفائن کیا ہے, قانون نے شریعت سے اخذ کیا ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, یہ اس کو ماننا ہم پر واجب ہے. دوستو یہ تھا حق مہر. اور حق مہر خلا کی صورت میں کتنا ادا کرنا ہے, کتنا عورت رکھے گی اور کتنا واپس کرے گی, کیونکہ خلا جب وہ لیتی ہے تو وہ اپنے کندھوں پر اس چیز کی ذمہ داری لیتی ہے کہ ہاں میں نے خلا لی ہے, میں نے ڈیسیژن لیا ہے, تو اس کو حق مہر کا کچھ حصہ واپس کرنا پڑتا ہے. اس کو انشاءاللہ تعالی ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب عورت کے ساتھ رشتہ قائم کرنا ہے اس سے پہلے حق مہر کا ادا ہونا لازم ہے. 5, 10, 15 ہزار ہے تو اس میں تو نارملی ڈسپیوٹ یہ رائز نہیں ہوتا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کتنا حق مہر واپس کرنا ہے, طلاق کی صورت میں یا خلا کی صورت میں. تو اس حق مہر کو بچانے کے لیے مرد کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عورت خلا اپلائی کرے. مرد نے حق مہر ادا نہیں کیا اور لیکن مقرر ہو چکا ہے تو وہ اس کا آدھا حق مہر ادا کرے گا. کس صورت؟ اور اگر تم مرد لوگ ہی اپنا حق چھوڑ دو تو یہ پرہیزگاری کی بات ہے.